बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दरूद शरीफ और इस्तग़फ़ार की ताकत आज हम आप लोगों की जिंदगियों में जो आती है, जो तब्दीलियां आती हैं, इस कैफियत को, इन तब्दीलियों को आज हम बयान करेंगे। अक्सर मुझसे ये ना सवाल किया गया कि जी दरूद पाक के साथ साथ इस्तग़फ़ार भी हमें पढ़ना चाहिए या हमें कितना पढ़ना चाहिए, या ज्यादा इस्तग़फ़ार की कसरत करनी चाहिए या दरूद पाक की, ये सवाल अक्सर आया है। तो आज हम बात करेंगे कि दरूद शरीफ और इस्तग़फ़ार का अपना अपना मुकाम है, और यकीन करें कि दोनों की कसरत आपकी जिंदगी में वाज़िह तब्दीलियां लेकर आती हैं। देखें, जहां तक ताल्लुक है ना दरूद पाक का, तो मैं ये समझता हूं, मेरी अपनी एक पर्सनल राय है कि दरूद पाक जो है ना जी, ये तो समझे कि एक मोहब्बत का वजीफा है, ये इश्क का अजहार है, ये नबी की याद है, और हजूर की मोहब्बत हर मोमिन पर फर्ज है और लाजिम है। तो हम लोग जो हैं बाहसियत मुसलमान, बाहसियत उम्मती, तो हम अपनी मोहब्बत का जो इजहार है, वो इसका जरिया सबसे खूबसूरत, सबसे बढ़कर जो है ना जी, वो दरूद पाक है। यहाँ पर हमेशा ये बात याद रखिएगा कि दरूद पाक को बराए गर्ज नहीं पढ़े, बराए मोहब्बत पढ़ा करें। यकीन करें, इतना दिली सुकून आपको मिलेगा कि जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं है। ये है दरूद पाक की हकीकत कि ये मोहब्बत का राज है, अपने नबी से मोहब्बत का राज। और जहां तक बात है इस्तग़फ़ार की, तो इतना खूबसूरत ये ताल्लुक का जरिया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ कि आप सोच नहीं सकते। जितना इस्तग़फ़ार आपकी जिंदगी में होता चला जाएगा, इतना आप अपने रब के करीब होते चले जाएंगे, और जितना आप रब के करीब होंगे, इतना आपको रब की मोहब्बत मुयस्सर आएगी। और जिसको रब की मोहब्बत मिल गई, तो समझे इसको इसके महबूब की मोहब्बत भी मिल गई। और जिसे इसे अपने महबूब की मोहब्बत को जिसे अता करता है, फिर इसे इसका जिक्र अता करता है। यानी दरूद पाक जो है वो इस इंसान को तोहफे में अता करता है। तो इस्तग़फ़ार का अपना मुकाम है, अपनी जगह है, अपनी ताकत है। इस्तग़फ़ार जितना जिंदगी में करेंगे, इतनी ही मुश्किलों से निकलने के रास्ते बनते चले जाएंगे। और मेरी अपनी रूटीन के अंदर ये चीज शामिल है, और शायद हम इस काबिल नहीं हैं। ये हमारे रब की खास मेहरबानी है कि इसने अपने जिक्र के लिए चुना हुआ है, अपने महबूब के जिक्र के लिए चुना हुआ है। तो मेरी अपनी रूटीन में ये चीज़ शामिल है कि दरूद पाक पढ़ने से जितनी मेरी तादाद फिक्स है कि मैंने रोज़ाना इतना दरूद पाक पढ़ना है, तो मेरी हमेशा ये रूटीन रही कि दरूद पाक पढ़ने से पहले मैंने इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़नी है, इसके बाद दरूद पाक को शुरू करना है। और रात को भी हमेशा सोने से पहले इस्तग़फ़ार और फिर दरूद पाक की तस्बीह। यकीन करें, ये जो एक सिम्योरिटी बनती है ना आपके वज़ाइफ की, ये दो वजीफे ही जिंदगी में काफ़ी हैं। यकीन करें, इस्तग़फ़ार की कसरत और दरूद पाक की कसरत, इतना खूबसूरत आपका ताल्लुक बनता है ना अपने नबी अलैहिस्सलाम से भी, और अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ भी। इस्तग़फ़ार के अंदर बहुत ताकतें पोशीदा हैं। यकीन करें, इसके ऊपर अगर अलग से भी मैं बात करने बैठूं ना, तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा। इस्तग़फ़ार के अंदर इतने राज पोशीदा हैं, इतनी ताकत मिलती है। इस्तग़फ़ार को साथ आपने लाजिम करना है, और कोशिश किया करें कि जब भी दरूद पाक पढ़ने बैठे, तो एक तस्बीह जो है ना इस्तग़फ़ार की वैसे ही बैठ के पढ़ लिया करें। जितना आपका दिल गुनाहों से पाक होता चला जाएगा, इतना ही आपके दिल में हजूर का कुर्ब और मोहब्बत की फराहमी जो है वो यकीनी बना दी जाएगी।
یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، اور استغفار کرنے سے آپ کے دل سے گناہوں کا زنگ اترتا ہے، تو جیسے جیسے گناہوں کی میل اترے گی ویسے ویسے دل پاکیزہ ہوگا، اور دل جتنا پاک اور صاف ہوگا اتنا ہی اللہ اور اس کی محبت کے جو اثار ہیں وہ زیادہ دیر تک وہ آپ کے دل میں اس کا جو ہے وہ قیام ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو استغفار کی اپنی طاقت ہے، درود شریف کی اپنی طاقت ہے، دونوں کا تعلق اللہ اور اس کے محبوب کے ساتھ ہے۔ استغفار کو ضرور اپنی زندگی میں شامل کریں، یقین کریں آپ کی مشکلیں وہاں سے آسان ہوں گی جہاں پر آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اگر یہ ایک روزانہ صبح شام آپ ایک ایک تسبیح پڑھ لیتے ہیں، یقین کریں کہ آپ کا آپ کی زندگی کا لیول ہی اور ہو جائے گا، معیار ہی زندگی کا بدل جائے گا۔ جب یہ دو وظیفے آپ کی زندگی کی اولین ترجیح بن جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اپنے حالات اپنی آنکھوں کے ساتھ بدلتے ہوئے، اور یقین کریں کہ جو یہ استغفار ہے نا، اس کا ایک اپنا ہی مزہ ہے۔ کبھی کر کے دیکھیے گا، کبھی اپنی روٹین بنا کے دیکھیے گا، استغفار کی صبح شام کی تسبیح کر کے دیکھیے گا، بڑا ایک الگ ہی قسم کا نا سکون ملتا ہے۔ وہ جو گناہ کبیرہ، گناہ صغیرہ کی جو آہستہ آہستہ سے میل اترنا شروع ہوتی ہے نا، تو ایک عجیب قسم کا سکون محسوس ہوتا ہے۔ تو درود شریف اور استغفار کو اپنی زندگی کے اندر لازم کریں۔ درود شریف پڑھنے سے پہلے استغفار کی تسبیح ضرور کیا کریں، تاکہ آپ کا دل تمام گناہوں سے اور غلطیوں سے ایک دفعہ پاک صاف ہو جائے، اور اللہ کی بارگاہ میں آپ کی توبہ قبول ہو، اور آپ جو معافی مانگ رہے ہیں، جو آپ استغفار کر رہے ہیں، اس کے ذریعے سے آپ کے دل کو پاک صاف کر دیا جائے، اور پھر آپ اوپر سے عطر لگائیں درود پاک کے ذکر کا۔ پھر دیکھیں اپنی زندگی کا معیار اور اپنی زندگی کا بدلاؤ، اور پھر جو انقلاب آتا ہے استغفار پڑھنے سے، یقین کریں کہ آپ کی زندگی یکسر بدل جائے گی۔ جو لوگ بہت زیادہ بے چین ہیں، بہت زیادہ بے سکون ہیں، اور درود پاک کی کثرت تو پھر وہ کرتے ہی کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی دل میں ایک خلل ہے کہ آپ لوگ درود پاک کے ساتھ ساتھ استغفار کرنا شروع کر دیں۔ صبح شام استغفار کی تسبیح اپنی زندگی کے اندر شامل کریں، اور پھر اپنی زندگی کے حالات دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو واضح تبدیلیاں اور چیزیں بدلتی ہوئی اپنی زندگی کے اندر نظر آئیں گی، اور سکون تو پھر ایک الگ ہی لیول کا آ جاتا ہے نا، اس کا تو تصور ہی نہیں کیا جا سکتا جتنی آپ کی زندگی کو سہل اور آسان کر دیا جاتا ہے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔